क्या प्राइवेट स्कूल इदारे जो भी घास चराई पे बनाए गए हैं या फिर स्टेट लैंड पे बनाए गए हैं वो बंद होंगे? क्या जितने भी प्राइवेट स्कूली इदारों में बच्चे हैं आखिरकार उनका क्या होगा? आखिरकार जितने भी प्राइवेट स्कूल के इदारों में जो टीचर पढ़ाते हैं आखिरकार उनका क्या होगा? इसी सब पे हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं जम्मू कश्मीर प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट जी अनवर साहब। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सवाल आपसे यहाँ पे ये रहेगा, क्या प्राइवेट स्कूल जितने भी घास चराई पे बनाए गए हैं या फिर स्टेट लैंड पे बनाए गए हैं उनको जब से ये ऑर्डर निकला है उनका आखिरकार किस तरीके से आप प्रोसीजर शुरू होगा, और अगर दाखिला आप करवाएंगे दूसरे स्कूल में तो उस्ताद का क्या होगा? जावेद साहब, आपने बिल्कुल सही बात बताई। ये मिड सेशन है, हम समझने से कासर हैं जी। ये सरकार के पास ये मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन कहाँ से आ गई जी? इतना गलत फैसला सरकार ने लिया क्यों? इसके पीछे क्या अनासर है? कौन लोग सरकार को भी बदनाम करना चाहते हैं? क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि अगर सरकार ने एप्लीकेशन ऑफ माइंड से काम लिया होता, अगर इस पर रिसर्च हो गई होती, ग्राउंड रिपोर्ट्स पे गौर किया गया होता, तो सरकार इस किस्म का फैसला कभी नहीं करती। क्योंकि ये टोटली, मैं इसकी जो लीगैलिटी पे बाद में आऊँगा, अपरेंटली जो है इलॉजिकल फैसला है। क्योंकि ऑर्डर आप निकाल सकते हैं या सेशन के एंड पे या सेशन के स्टार्ट पे। इस वक्त तो बीच सेशन है, मिड सेशन में आप ऑर्डर निकाल रहे हैं किस बच्चे को यहाँ से निकाल के यहाँ डाले, कोई लॉजिक है? ये तो ये तो बिल्कुल एक ऐसी चीज़ है जो हम खुद भी समझ नहीं पा रहे हैं, एक बात। दूसरी बात ये है, ये जो काचराई की हम बात करते हैं, एक्चुअली ये काचराई का मामला नहीं है। ये सरकार ने सारे स्कूलों से कहा है कि आप ये एनओसीज ला, उसमें बहुत सारी एनओसीज हैं। इसमें पोल्यूशन एंड कंट्रोल बोर्ड से भी एनओसी लानी है, केमिकल डिपार्टमेंट की सेफ्टी के ताल्लुक से डीसी से एडीसी से लानी है। इसके बाद ढेर सारी पीएनसी वगैरह बहुत सारी एनओसी। इसमें एक एनओसी है कि आप लैंड की एनओसी भी लाओ कि आपकी लैंड अपनी है, और अगर ये स्टेट लैंड है तो हम स्कूल को बंद करेंगे, लैंड वापस ले लेंगे, और जो मैनेजमेंट होगी उसका कंट्रोल, जो स्कूल की मैनेजमेंट होगी उसको टेक ओवर करेंगे, और उसके साथ जो बच्चे पढ़ते हैं उनको हम सरकारी स्कूलों में भेजेंगे। एक सवाल ये है, बाय द वे, कल कॉन्वेंट या बर्नहॉल या कोई बड़ा स्कूल इस ऑर्डर की जद में आता है, क्या ये जो हमारे ब्यूरोक्रेट हैं, ये जो इन्फ्लुएंसर लोग हैं, क्या ये अपने बच्चों को सरकारी स्कूलों में जो दाखिला कराएंगे? क्या वो भेजेंगे वहाँ पे? ये गरीब बच्चों के साथ क्या ज्यादती है। अब आइए इन स्कूलों की हालत पे। ये स्कूल बेसिकली कम्युनिटी रन है, आवकाफ के अंडर, महल्ला कमेटी के अंडर, विलेज कमेटीज़ के अंडर, पंचायतों के थ्रू या फलाही अदारे इन स्कूलों को चलाते हैं। बहुत सारे स्कूल इनमें ऐसे हैं जो सदका ज़कात से चलते हैं। इनमें कौन बच्चे पढ़ते हैं? जो गरीब हैं, यतीम हैं, नादार हैं। और ये लोगों की ही कोशिश रहती है कि इन बच्चों को मोटिवेट करके इन स्कूलों में पढ़ाया जाए। अब अगर ये स्कूल बंद होते हैं तो ये बच्चे डिमोटिवेट हो जाएंगे, ड्रॉप आउट रेट बढ़ जाएगी, और लिटरेसी रेट जो ऑलरेडी डिप है और डिप हो जाएगी। मुझे बताइए ये कितना नुकसान होगा पूरी कौम का। तालीम पे कोई सियासत तो नहीं होनी चाहिए, तालीम तो तालीम है। आपको लगता है कि इस ऑर्डर को लेके भी सियासत की जाए? देखिए, ये तो देखिए, मैंने कहा ना कि गवर्नमेंट को मिसलीड क्यों किया गया? किसी न किसी आदमी ने, किसी न किसी एजेंसी ने, या किसी न किसी फोर्स ने गवर्नमेंट को तो मिसलीड किया है। अदरवाइज गवर्नमेंट ऐसा ऑर्डर क्यों निकाले? इसका कोई लॉजिक ही नहीं। पहली बात, ये सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग के खिलाफ है। सुप्रीम कोर्ट की वजह जजमेंट है कि क्या अगर सरकारी ज़मीन पे कोई स्कूल है तो उसको बंद नहीं किया जाएगा। उसके बाद कैबिनेट का ऑर्डर है। हम मानते हैं कि इस वक्त कोई पॉलिटिकल स्ट्रक्चर नहीं है, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन नहीं है, लिहाजा शायद सरकार ग्राउंड हालात से वाकिफ नहीं है, बस ब्यूरोक्रेटिक वही नोटा नोटी हो रही है। आपकी जानिब से कोई कदम उठाया गया इस पर? हम कोर्ट गए और कोर्ट ने बाकायदा हमारी सुनी, इस पे स्टेट्स को आया है। लेकिन जो बेचैनी, जो परेशानी हुई, जो बच्चे डिस्टर्ब हुए, देखिए ऑलरेडी बच्चे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स में हैं। आप देखिए वायलेंट बिहेवियर, आप देखिए कितनी दिक्कतें बच्चों को हैं, ड्रग्स का कितना आम हो रहा है, ड्रॉप आउट रेट देख लीजिए आप। उस इन हालात में हमें बच्चों को एनकरेज करना चाहता है, हैंड होल्ड नहीं करना चाहता। अचानक एक ऐसा ऑर्डर लाएगा जिससे पूरे बच्चे साइकोलॉजिकल डिप्रेशन में हैं। पूरी देखिए, स्कूल कोई दुकान नहीं होता कि आप शटर
جو ہے آپ گرا کے بند کریں گے, سیلز مین کی چھٹی ہوگی, دکاندار کی چھٹی ہوگی. اسکول ایک اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے, اس کے ساتھ ٹیچنگ نان ٹیچنگ اسٹاف جڑا ہوتا ہے. آپ سے یہ سمجھنے کی کوشش آپ سے یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے جس طریقے سے یہ حکم نامہ آیا ہے, آپ اپروکسیمیٹلی آپ ہر اسکول کی سربراہی کرتے ہیں, نظر و ساز کرتے ہیں, اپروکسیمیٹلی کتنے ایسے اسکولز ہیں جو کاسٹ چرائی پہ اور اسٹریٹ لینڈ پہ بنائے گئے ہیں؟ آرڈر سے تقریباً 900 سے زیادہ اسکول متاثر ہو رہے ہیں اور 2 لاکھ سے زیادہ بچے اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں جو غریب نادار اور یتیم بچے ہیں. ایک تو یہ حکم نامہ جب سے نکلا ہے, یعنی کہ جو ٹیچر یعنی کہ جو استاد جو ہیں بچوں کو تعلیم دیتے ہیں ان اسکولز میں, تو ان کا کیا ریئیکشن ہے؟ بے روزگار سرکار نے تو صاف کہا ہے کہ ہم ان کی کوئی کلیم نہیں ہوگی, یعنی وہ سب یعنی وہ سب کے سب بے روزگار ہو جائیں گے. ان کی جانب سے کوئی آپ کو عرضی لگائی؟ وہ ٹیچر تو رو رہے ہیں اس وقت. مجھے ریسنٹلی ایک ٹیچر آیا, اس نے کہا کہ میری 3 بیٹیاں ہیں, تو میرا کوئی بیٹا نہیں ہے, میں چند ہزار روپے سے اپنا گھر چلا رہا تھا, اب اگر وہ بھی مجھ سے چھن جائے گا تو کہاں جاؤں گا. پی ایچ ڈی اسکالر ہے, جاب نہیں ملی ہے اس کو. کیا کوئی بڑے بڑے اسکولز بھی اس کی زد میں آتے ہیں؟ دیکھیں بڑے اسکولوں کا جہاں تک تعلق, میرے پاس کوئی ایسی انفارمیشن ہے نہیں, کیونکہ ابھی تک جو سرکار نے چھاپے ڈالے, جو سرکولرز ایشو ہوئے, جو آرڈرز ہوئے, کمیونٹی رن اسکولز کے خلاف ہوئی ہیں. جو آپ کے اندر پنچایت کے اندر یا جو محلہ کمیٹی یا ولیج کمیٹیز کے اندر چلتے ہیں, کمیونٹی رن اسکول ہے, ابھی تک تو انہی کو پریشان کیا گیا. ابھی تک کسی بڑے اسکول کو کوئی نوٹس نہیں گئی ہے. مطلب جو چھوٹی کمیونٹی اسکولز ہیں ان کو انہیں کو جی. تو یہ آپ سے آخر میں سمجھنے کی کوشش کریں گے اور جاننے کی کوشش کریں گے مختصر سا, اب جس طریقے سے آپ نے بھی جو ہے ایک پہل شروع کی ہے, کیا آپ جتنے بھی وہ گھاس چرائی پہ جتنے بھی اسکول بنائے گئے ہیں یا پھر اسٹریٹ لینڈ پہ بنائے گئے ہیں, انہیں کوئی راحت کی سانس ملے گی کچھ؟ ہائی کورٹ سے ہمیں پورا یقین ہے کہ انصاف ملے گا. ہمیں عدلیہ پہ پورا بھروسہ ہے. کورٹ نے چونکہ اسٹیٹس کو دیا ہے, ہم اپنے آرگومنٹس اس میں رکھیں گے, ہمیں یقین ہے کہ انصاف ہوگا. کیونکہ سیدھی سی بات ہے, کشمیر کوئی ہندوستان سے باہر جگہ اس وقت تو ہے نہیں جو اور اسٹیٹس میں ہے. ویسے بھی پورا انڈیا اگر آپ دیکھیں گے 70% لینڈ ویسے لیزڈ لینڈ ہوتی ہے, اسٹیٹ لینڈ ہوتی ہے, اسی قسم کی لینڈ ہوتی ہے. آپ کناٹ پلیس دیکھ لیجیے, وہاں میکسیمم پراپرٹیز تو لیز پہ ہے. یہاں دیکھیے کتنے مکان جو ہے اسٹیٹ لینڈ پہ ہے, کتنے ہوٹل, کتنے بزنس اسٹیبلشمنٹ, وہ تو بلکہ ان کو چھوڑے فارسٹ لینڈ تک پہ بھی کچھ ہے. یہ تو ایک جو عام سی بات ہے. اب اسکولوں کو اسی وجہ سے میں کہہ رہا ہوں کہ کہیں نہ کہیں کمیونیکیشن گیپ ہے. ادروائز اگر اسٹیٹ لینڈ ہی ریٹریو کرنی ہے, یہ پہلے انڈیویجول مکانوں کو, ہوٹلز کو, کامرشل اسٹیبلشمنٹ کو بے دخل کر لیتے, کیونکہ اس میں چند لوگوں کا معاملہ تھا. لیکن یہاں تو بچوں کا, پیرنٹس کا, سوسائٹی کا معاملہ تھا. یہ اسکولوں کو ہی ٹارگٹ کیوں بنایا گیا, یہ ہمارے لیے کوشچن. اسی وجہ سے ہم کورٹ گئے ہیں اور ہمیں پورا یقین ہے کہ کورٹ میں انصاف ہوگا. نہیں تو یہ یہاں کا ہی معاملہ نہیں, جموں کا ہی معاملہ نہیں, یہ پورے نیشنل لیول پہ ایک بہت بڑا ایشو ہوگا اور سارے اسکول اس کے لیے سامنے آئیں گے. بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. تو مختصر سی بات ہماری ہوئی جموں کشمیر پرائیویٹ ایسوسیشن اسکولز کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان سے. مزید انہوں نے ایک بات یہاں پہ کہی ہے کہ اب مسئلہ جو ہے وہ بڑا پیچیدہ ہے اور ان کی جانب سے بھی ایک پہل کی گئی ہے. جتنے بھی دیکھنے والے ہیں, جتنے بھی اسکولی بچے ہیں جو ان اسکول میں پڑھتے ہیں, جو کاسٹ چرائی پہ بنائے گئے ہیں یا پھر اسٹیٹ لینڈ پہ بنائے گئے, انہیں ایک راحت کی سانس ہے کیونکہ وار صاحب کی جانب سے ایک پہل کی گئی ہے. اور جتنے بھی بچے ہیں ان کی جانب اور جتنے ریٹائر جاوید خان کے ساتھ